अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी कहानी बताने वाले हैं कि एक छोटी बच्ची अपनी माँ से परेशान होकर के जंगल में भागकर चली गई। फिर उसके सामने एक बहुत बड़ा शेर आ गया। फिर उसके साथ में जो भी कुछ हुआ उसको जान करके यकीनन आपके आंखों में आंसू आ जाएंगे। दोस्तों, ये कहानी ऐसी है जो आपका दिल छू लेगी और आपको बहुत बड़ा सबक भी देगी। तो आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक लाजमी देखते रहें और जल्दी से इस वीडियो को एक लाइक कर दें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एक पहाड़ी इलाके में एक परिवार रहा करता था। उस परिवार में मियाँ बीवी और उसकी 3 साल की छोटी बच्ची थी। ये परिवार बहुत हंसी खुशी रहा करता था, लेकिन जो छोटी बच्ची थी वो बहुत ज़्यादा बचपन से ही गुस्सैल थी। बात बात पर उसको गुस्सा आ जाता और बहुत ज़्यादा जिद्दी भी थी। किसी भी चीज़ को लेकर के जिद पकड़ लेती, तब तक उसकी जिद पूरी ना होती जब तक वो ना माना करती थी। एक बार क्या हुआ कि वो छोटी बच्ची मिठाई खाने के लिए जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर जिद करके रोने लगी। उसकी माँ छत के ऊपर कपड़ा फैला रही थी। जब माँ ने उसकी आवाज़ सुनी तो वो भागती हुई तेजी से सीधे नीचे उतरने लगी कि अचानक उसका पाँव फिसला और वो सीधा नीचे गिरती चली आ गई। बहुत ज़्यादा खून बहने की वजह से माँ का वहीं पर इंतकाल हो गया। जब ये बात उसके शौहर को पता चली तो वो बहुत ज़्यादा गमगीन हो गया, क्योंकि वो अपनी बीवी से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था। अपनी बीवी के लाश के पास बैठ करके बहुत ज़्यादा रोने लगा और तड़पने लगा, क्योंकि वो दिल से सच्ची मोहब्बत अपनी बीवी से करता था। फिर उसके इंतकाल के बाद कुछ अरसा बीत गया तो उस बच्ची के बाप ने दूसरी शादी कर ली। अब वो जो बच्ची थी उसकी सौतेली माँ घर आ गई, लेकिन उसकी जो सौतेली माँ थी वो उस बच्ची को बहुत प्यार करती थी, लेकिन वो बच्ची अपनी सौतेली माँ से नफ़रत करती थी। जब उसकी सौतेली माँ खाना बनाती तो वो चुपके से किचन में जा कर के खाने में कभी नमक ज़्यादा डाल देती तो कभी मिर्च ज़्यादा डाल देती। जब उसका शौहर खाना खाता तो कभी नमक तो कभी मिर्च ज़्यादा लगता और वो अपनी दूसरी बीवी को बहुत ज़्यादा गालियाँ दिया करता था। तुम खाना तक नहीं बना पाती, तुम्हें खाना तक बनाना नहीं आता है, तुम्हारे खाने में हमेशा नमक ज़्यादा रहता है या तो मिर्च हमेशा ज़्यादा रहती है। अब वो औरत इस सोच में पड़ जाती, मैं तो अच्छे से खाना बनाती हूँ, बनाने के बाद भी खाने को चख करके देखती हूँ फिर ये नमक और मिर्च कैसे तेज हो जा रहा है। एक दिन जब उस औरत ने खाना बनाया और खाना रख करके किचन से बाहर आई और आकर के जब वो आकर अपने कमरे में बैठ गई तो इसी सोच में डूबी थी कि आज तो मैंने खाना एकदम परफेक्ट बनाया है। उसके बाद वो लड़की चुपके से किचन में जाती है और वो औरत उसको किचन में जाता हुआ देख लेती है और उसका पीछा करने पर उसको पता चलता है कि यही वो लड़की है जो खाने में कभी नमक तो कभी मिर्च ऊपर से डालकर खाना खराब कर देती है। फिर उस औरत ने क्या किया, जब दूसरी बार खाना बनाया तो उसमें नमक और मिर्च डाला ही नहीं। जब इस लड़की ने चुपके से उसमें नमक और मिर्च डाल दिया तो खाना एकदम परफेक्ट बन गया। अब इस लड़की की सौतेली माँ जो इससे मोहब्बत करती थी, अब उसके दिल में इसके लिए नफ़रत आ गई। अब वो इससे बिल्कुल भी मोहब्बत नहीं करती थी। फिर ऐसे ही वक्त गुजरता रहा। उसके यहाँ एक औलाद की विलादत हुई। वो लड़का बड़ा ही खूबसूरत था। उसके माँ बाप उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और ये चीज़ वो बच्ची देख करके बहुत ज़्यादा हसद करने लगी, अपने ही भाई से ज़्यादा चढ़ने लगी। क्योंकि दोस्तों, अब ये भी तो छोटी बच्ची ही थी, इसको भी अकल नहीं थी। अब ये लड़की अपने छोटे भाई से इतना ज़्यादा चढ़ने लगी, इतना ज़्यादा नफ़रत करने लगी। तो एक दिन क्या हुआ, इस लड़की ने अपने छोटे भाई को चंद दिनों का जो था
اس کو لے جا کر کے ایک بالٹی پانی کے اندر ڈال دیا اور اس چیز کو اس کے باپ نے دیکھ لیا۔ فوراً چلاتا ہوا آیا اور اپنے بچے کو بالٹی سے نکالا اور اس کو مارا پیٹا اور سمجھایا، لیکن یہ لڑکی مار کھا کر کے روتی ہوئی جنگل میں بھاگ کر چلی گئی۔ صبح سے شام ہونے کو آئی، وہ لڑکی جنگل میں ادھر ادھر بھٹک رہی تھی کہ اس کے سامنے ایک بہت بڑا شیر آ گیا۔ جیسے ہی اس بچی نے اس شیر کو دیکھا تو بہت زیادہ ڈر گئی اور ایک پیڑ کے پیچھے چھپ گئی۔ شیر نے بھی اس لڑکی کی مہک سونگھ لی اور اس لڑکی کو ڈھونڈنے کے لیے شیر ادھر ادھر پھرتا رہا، لیکن یہ لڑکی بہت ہی زیادہ ڈری ہوئی پیڑ کے پیچھے چھپی کانپ رہی تھی۔ پھر شیر نے اس بچی کی مہک سے اس کو ڈھونڈ لیا۔ اب شیر اور وہ لڑکی آمنے سامنے تھے۔ جیسے ہی شیر نے اس لڑکی پر حملہ کرنے ہی والا تھا، ویسے ہی وہاں پر ایک اللہ والے آ جاتے ہیں۔ اللہ والے کے آتے ہی وہ شیر ایک دم سے شانت ہو جاتا ہے اور آ کر کے ان کے قدموں میں بیٹھ جاتا ہے۔ پھر اللہ والے اس لڑکی سے پوچھتے ہیں کہ بیٹی، تم یہاں پر اس وقت اس جنگل میں کیا کر رہی ہو؟ پھر وہ لڑکی روتی ہوئی سارا واقعہ اس اللہ والے کو بتا دیتی ہے۔ اللہ والے اس لڑکی کے اوپر کچھ دعا پڑھ کر کے پھونکتے ہیں اور اس کو بیٹھا کر کے سمجھاتے ہیں کہ بیٹی، ماں باپ سے ضد نہ کرنا، یہ اچھی بات نہیں ہے، اور حسد کرنا یہ شیطان کا کام ہے۔ شیطان نے حضرت آدم علیہ السلام سے حسد کری، جبکہ شیطان پہلے ایک فرشتہ تھا اور حسد کرنے کی وجہ سے وہ شیطان بن گیا۔ حسد کرنا ایک بہت بری چیز ہے۔ اب اگر انسان کو کسی سے حسد ہو جائے اور وہ اس سے حسد کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو عذاب دے گا۔ اگر اسی طریقے سے تم اپنے بھائی بہنوں سے حسد کرو گی تو تم بھی گنہگار ہو جاؤ گی۔ حسد بہت بری چیز ہے۔ تمہاری قسمت میں تمہیں جتنی محبت ملنی ہے، تمہیں جتنا رزق ملنا ہے، تمہیں وہ مل کر کے رہے گا، لیکن حسد مت کرنا۔ حسد ایک بہت بری بلا ہے۔ حسد اس طریقے سے ہے جیسے ایک لکڑی پر آگ لگ جائے تو وہ آگ حسد ہے کہ اس لکڑی کو آگ جلا کر کے راکھ کر دیتی ہے۔ اسی طریقے سے حسد تم کو جلا کر کے راکھ کر دے گی۔ وہ تمہارے ماں باپ ہیں، تمہاری زندگی ہیں، تمہارے بارے میں بھلا ہی سوچیں گے اور تمہارے بارے میں بھلا ہی کریں گے۔ اگر وہ کسی چیز کے لیے منع کریں تو اس کے لیے مان جاؤ، کیونکہ وہ بڑے ہیں تم سے زیادہ، ان میں سوچنے کی طاقت ہے، تو اس طریقے سے ضد نہ کیا کرو۔ اللہ والے اس لڑکی کو سمجھا ہی رہے تھے کہ اتنے میں اس کا باپ اور اس کی سوتیلی ماں اس کو ڈھونڈتے ہوئے آ گئے۔ باپ نے جیسے ہی بیٹی کو دیکھا فوراً گود میں اٹھا کر کے اس کو گلے لگا لیا اور ماں اس کو چومنے لگی۔ ایسے ہی ان دونوں نے اس اللہ والے کا شکریہ ادا کیا اور اپنی بچی کو لے کر کے اپنے گھر واپس آ گئے۔ اس کے بعد سے وہ بچی بھی ضد اور حسد کو چھوڑ کر کے اپنے ماں باپ کے ساتھ محبت سے رہنے لگی۔ تو میرے پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو کیا سیکھ ملتی ہے، کیا سبق ملتا ہے، آپ کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں۔ ہم آپ کو نہیں بتائیں گے بلکہ آپ ہمیں بتائیں کہ اس ویڈیو سے آپ کو کیا سیکھ ملی، اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجئے۔ تو دوستو ملتے ہیں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔